अजमल की बीवी मुंह फट, बदतमीज और बद अखलाक थी। अजमल साइकिल पर फेरी लगाकर गुजारा करता था। कभी कबाड़ का काम कर लिया करता था, कभी साइकिल पर जाकर गांव गांव, मोहल्ले मोहल्ले कुछ बच्चों के खाने का सामान बेचता। शाजिया हमेशा अजमल को इसकी गरीबी के ताने दिया करती। अजमल ने बहुत समझाया, शाजिया अपनी जुबान को लगाम दिया करो, तुमने हर रोज का तमाशा बनाया हुआ है। मैं थक हार कर घर आता हूँ, आगे तुम्हारी सुनने को मिलती हैं। शाजिया चाय बना रही थी। शाजिया ने अजमल को गाली दी, चाय की देगची उठाकर साइड पर फेंकी। अजमल को बहुत गुस्सा आया, डंडा उठाया, शाजिया को मारने लगा। शाजिया को काफी मारा। शाजिया रोते हुए बोली, मार लो, कितना मारना है, एक दिन सब चुन चुन कर हिसाब लूंगी तुमसे। अजमल दिमागी मरीज होने लगा था। शाजिया इसको मेंटली बहुत परेशान करती थी। अजमल साइकिल लेता, दिहाड़ी लगाकर रात गए तक बाहर किसी सड़क के किनारे बैठा रहता। वो जानता था घर जाएगा तो अपनी बीवी की बकवास सुननी पड़ेगी। वो अपनी बीवी के रवैये और इसकी गंदी जुबान से तंग आकर इसे तलाक देना चाहता था, लेकिन छोटी छोटी 3 बेटियों की तरफ देखता तो खामोश हो जाता। शाजिया को इस बात से कोई गरज नहीं थी कि बेटियां छोटी हैं। अगर अजमल ने गुस्से में तलाक दे दी तो क्या अंजाम होगा। अजमल रात गए घर आता, देखता कि बेटियां सो चुकी हैं, चुपके से खाना खाता और सो जाता। लेकिन आखिर कब तक ऐसा होता, आखिर कब तक ऐसा चलता। घर यूं तो बसाए नहीं जाते, रिश्ते यूं तो निभाए नहीं जाते। जरूरी नहीं कि हर मर्द ही दरिंदा हो, जरूरी नहीं होता हर फना के पीछे मर्द की अना हो, जरूरी नहीं है हर कयामत के पीछे मर्द के गुनाह हो, जरूरी नहीं हर बार मर्द अपनी हवस पे तलाक देता हो। शाजिया अजमल को पागल समझती थी। एक रात अजमल सो रहा था। शाजिया को न जाने क्या सूझी कि इसने अपने शौहर अजमल का गला दबा दिया। अजमल को जान से मार देना चाहती थी। वो अजीब सी कैफियत में थी। अजमल कुछ समझ नहीं पा रहा था। आखिर शादी के 18 साल बाद अचानक शाजिया को ऐसा क्या हो गया कि वो अजमल को जान से मार देना चाहती थी। अजमल शाजिया के पांव पकड़ के रोने लगा। शाजिया, तुमको अल्लाह और रसूल का वास्ता है, घर को आबाद करो, छोटी छोटी बच्चियों की तरफ देखो, इन मासूमों का क्या कसूर है। शाजिया, आखिर तुम ऐसा क्यों कर रही हो, तुम मुझसे झगड़ा करती हो। वो सहम जाती है। शाजिया ने चिल्लाकर कहा, देख अजमल, तूने मुझसे शादी की ही क्यों। मैं इतनी गुर्बत की जिंदगी नहीं जी सकती और तुमको कोई परवाह ही नहीं। साइकिल लेकर रात को 300 कमा कर लाते हो, 300 से क्या होता है, मुझे रोज का 1000 रुपए खर्चा चाहिए। बस अजमल ने सर पकड़ लिया। शाजिया, ऐसे घर आबाद नहीं होते जैसे तुम करती हो, खुदा के वास्ते कुछ सोच समझ ना कर ऐसा। शाजिया गाली देकर कमरे से बाहर चली गई। बड़ी बेटी अब 16 साल की हो गई थी, जिसका नाम फायजा था। इससे छोटी कोमल, सबसे छोटी जवेरिया थी। शाजिया बाजार जाती कुछ शॉपिंग करने के लिए तो एक शख्स से आंख मटक्का करने लगी। वो शख्स 40 साल का था, देखने में कोई बाजारी गुंडा लगता था। शाजिया इसको और ये बंदा शाजिया को खत लिखा करते थे। बड़ी बेटी फायजा ने एक दिन कहा, अम्मी, अबू को पता चलेगा तो अबू मारेंगे तुमको। शाजिया ने फायजा को पास बिठाया, समझाने लगी, बेटी मैं सब तुम लोगों के लिए कर रही हूँ। वो शख्स पैसे वाला है, इससे शादी कर लूंगी तो तुम लोगों की जिंदगी बन जाएगी। फायजा भी इतनी समझदार नहीं थी। मां के ये अल्फाज सुनकर खामोश हो गई। जब अजमल साइकिल लेकर फेरी पे चला जाता तो शाजिया भी फायजा को साथ लिए इस शख्स के घर चली जाती, इससे बातें करती, होटल से खाना मंगवाती, अय्याशी करती। फायजा को यह बिल्कुल अच्छा ना लगता था। और फिर ये बात एक दिन अजमल तक जा पहुंची। अजमल ने शाजिया को बहुत मारा, क्यों मेरी बेटियों की जिंदगी जहन्नुम करना चाहती हो। जब अजमल शाजिया को मार रहा था तो बेटियां भी अजमल के खिलाफ खड़ी हो गई। बाबा, आप हमारी मां को क्यों मारते हैं। मां ने बेटियों को बातों ही बातों में अपने साथ कर लिया था। अजमल बेटियों की तरफ देखकर बोला, मेरी बच्चियों, क्या हो गया है तुमको। शाजिया जख्मी हालत में पड़ी हुई थी। अजमल को धमकी देने लगी, इतना मर्द है ना तो अभी तुमको दिखाती हूँ, बहुत सह लिया तुम्हारा जुल्म। शाजिया ने मोबाइल निकाला और उस शख्स को फोन किया जिसके साथ इश्क लड़ा रही थी। रोते हुए बोली, मुझे इस कुत्ते ने बहुत मारा है, मुझे ले जाओ आकर। अजमल खामोश था। मोबाइल, वो भी इतना महंगा, कहां से लिया। साथ वो ये भी समझ चुका था कि अब पानी सर से ऊपर जा चुका है। वो शख्स गाड़ी लेकर आया, साथ कुछ मूंछों वाले बदशक्ल गुंडे थे। शाजिया इस शख्स को देखकर मुस्कुराने लगी। इस शख्स का नाम साबर था। साबर ने शाजिया का हाथ पकड़ा। अजमल पुराने फटे कपड़े पहने हुए अपनी टूटी हुई साइकिल के पास खड़ा था। शाजिया ने कहा, इस कुत्ते को मारो। पहले साबर ने लड़कों को इशारा किया, पकड़ लो। कमीने अजमल को मारने लगे, बहुत मारा अजमल को, इसके मुंह से खून बहने लगा। इसकी बीवी अजमल को बालों से पकड़कर कहने लगी, तलाक दो मुझे। अजमल ने बेटियों की तरफ एक नजर देखा, फिर तलाक दे दी। शाजिया बहुत खुश थी, बेटियों को साथ लिया और साबर के साथ चली गई। मोहल्ले वालों को पता चला, वो आए, इन्होंने अजमल को संभाला। अजमल रो रहा था।
لوگوں میری بیٹیاں رل جائیں گی۔ لوگوں نے سمجھایا وہ اپنی مرضی سے گئی ہیں۔ اجمل بے حال ادھر شازیہ صابر کے ساتھ کراچی میں جا بسی۔ صابر کا یہ عالیشان گھر کیا خوبصورت تھا، گاڑی، پیسہ، سب کچھ مل گیا تھا شازیہ کو جو وہ چاہتی تھی۔ وہ جاہل عورت کیا جانتی عدت کیا ہے یا انسانیت کیا ہے۔ صابر سے نکاح کر لیا، اس کے ساتھ رہنے لگی۔ فائزہ 19 سال کی ہو گئی تھی، لیکن یہاں بات یہ بھی تھی کہ صابر اپنی درندگی دکھانے لگا تھا۔ وہ جب بھی موقع ملتا فائزہ کو ہاتھ لگاتا، اس کو برائی کی طرف راغب کرتا۔ فائزہ اب بچی نہیں تھی، بڑی ہو چکی تھی۔ چھوٹی بہن کومل بھی جوان تھی۔ اب شازیہ ہر روز نئے کپڑے پہنتی، عیاشی کرتی اور آہستہ آہستہ شراب بھی پینے لگی۔ وہ عورت سے حیوان بنتی جا رہی تھی۔ فائزہ نے ایک دن بتایا، امی، نئے پاپا میرے ساتھ غلط حرکت کرتے ہیں، آپ سمجھائیں ان کو۔ شازیہ مسکرائی، بیٹی وہ پاپا ہیں تمہارے، ایسا کچھ نہ سوچا کرو۔ صابر ایک دن نشے کی حالت میں دودھ تھا کہ چھوٹی بیٹی کومل کو زبردستی زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا۔ شازیہ سب جانتی تھی، سگی ماں تھی ان کی، سب جان کر بھی خاموش رہی۔ صابر کا حوصلہ بڑھا اور ایک دن فائزہ کی بھی عزت تار تار کر دی۔ فائزہ رو رہی تھی، یا اللہ، ہمارے ساتھ یہ ظلم کیوں ہو رہا ہے؟ ہمیں واپس اپنے بابا کے پاس جانا ہے۔ لیکن ماں دولت کے نشے میں اندھی ہو چکی تھی۔ کومل فائزہ کے سینے سے لگ کر رونے لگی، آپی، امی مجھے 5 لاکھ میں بیچنے لگی ہیں، مجھے بچا لو۔ فائزہ بے باس تھی، وہ کیا کرتی، اپنی سگی ماں دشمن بنی تھی۔ شازیہ کمرے میں کومل کو کہنے لگی، تیار ہو جاؤ اور چپ رہنا، سمجھی، ان لوگوں کے ساتھ چلی جاؤ۔ کومل نے ماں کے پاؤں پکڑے، امی جان، آپ ہماری ماں ہیں، ایسا نہ کریں ہمارے ساتھ۔ شازیہ مسکرانے لگی، آج کل کوئی ماں نہیں، جیسا مجھے صابر کہے گا میں ویسا کروں گی، جا اب تیار ہو جا۔ فائزہ نے ماں کا راستہ روکا، امی، اللہ سے ڈر، موت کو کیوں بھول گئی ہو؟ تمہیں قبر بھی نصیب نہیں ہوگی، تم صرف چند پیسوں کی خاطر اپنی بیٹیوں کو نیلام کر رہی ہو۔ شازیہ نے اس کے منہ پر تھپڑ مارا، بکواس نہ کر، تمہارا بھی علاج کروں گی۔ کومل کو 5 لاکھ میں بیچ دیا، لیکن کومل کی قسمت اچھی تھی، کومل سے ایک لڑکا پیار کرتا تھا۔ کومل نے اسے جب ساری بات بتائی، وہ لڑکا فائزہ کی مدد سے کومل کو بھگا لے گیا، جس پر شازیہ غصے سے جل اٹھی۔ فائزہ پر بہت تشدد کیا، بہت مارا۔ فائزہ پر شازیہ نے بھی ظلم کی ہر حد پار کر دی تھی۔ ماں ایسی بدبخت تھی کہ وہ فائزہ کو بازاروں میں لے جا کر فروخت کرنے لگی۔ صابر دلال بن گیا، ہر روز ماں کے ہاتھوں درندوں کے سامنے پھینکی جاتی۔ فائزہ اللہ سے رو رو کر دعا مانگتی، اے اللہ مجھے بچا لو، میری مدد فرما، اے اللہ میری مدد فرما۔ فائزہ کو جب سگی ماں فروخت کر کے گھر آتی تو فائزہ اس مرد کو کہتی، میں ساری رات کے لیے تمہاری ہوں، بس مجھے 2 نفل پڑھنے کی اجازت دے دو۔ کچھ مرد اجازت دیتے، کچھ نوچ ڈالتے۔ ماں ہر رات کے 10,000 وصول کرتی، سونے کے کنگن پہنے ہوئے صابر کے ساتھ عیاشی کرتی۔ ایک رات کالج کے کچھ لڑکوں نے فائزہ کو خریدا۔ رات کو فائزہ سامنے آئی تو ان سے کہنے لگی، میں نفل ادا کر لوں۔ وہ لڑکے حیرت میں تھے، دھندا کرنے والی لڑکی اللہ کو یاد کر رہی ہے۔ جب فائزہ نے نفل پڑھ لیے تو ایک لڑکا بولا، ہم سمجھے نہیں، دھندا کرتی ہو، تمہاری عمر بھی اتنی نہیں ہے، پھر یہ نفل ادا کرنا۔ فائزہ خاموش رہی، لڑکے سمجھ رہے تھے کہ فائزہ مجبور ہے۔ ایک لڑکے نے بہن کہہ کے پکارا اور پوچھا، بتاؤ کیا ماجرا ہے؟ فائزہ رونے لگی، میری ماں زبردستی یہ سب کرواتی ہے مجھ سے۔ فائزہ نے سب کچھ بتا دیا لڑکوں کو۔ ان لڑکوں میں ایک کا نام عدلی تھا جو نیا نیا پولیس میں بھرتی ہوا تھا۔ اس نے فائزہ کو تسلی دی، تم گھر واپس جاؤ، ہم دیکھ لیں گے۔ لیکن فائزہ گھر نہیں جانا چاہتی تھی، روتے ہوئے بولی، میری چھوٹی بہن کو بچا لو، میری ماں میری چھوٹی بہن کو کسی کو بیرون ملک بیچنا چاہتی ہے۔ فائزہ کو سب نے تسلی دی، کال بھی پولیس کو کر دی، لیکن دیر ہو چکی تھی۔ صابر اور فائزہ اس کی چھوٹی بہن کو لے کر ہانگ کانگ روانہ ہو گئے تھے، لیکن صابر دھوکے باز تھا، اس نے کچھ ڈرگز شازیہ کے بیگ میں چھپائے تھے، خود ایئرپورٹ سے رشوت دے کر نکل گیا۔ یہاں پولیس نے انویسٹیگیشن کی تو پتہ چلا وہ ہانگ کانگ روانہ ہو گئے ہیں۔ جویریہ ساتھ ہی ہانگ کانگ میں اپنے سوار خانے میں ایک لڑکی کے سمگل کرنے کی رپورٹ دی گئی، تصاویر بھی جاری کی گئی تھی۔ جیسے ہی شازیہ، صابر اور جویریہ ہانگ کانگ ایئرپورٹ پر اترے، چیکنگ کے دوران شازیہ ڈرگ سمگل کرتے ہوئے پکڑی گئی۔ شازیہ حیران تھی، یہ کیسے میرے بیگ میں آ گئے؟ صابر بھاگنے لگا کہ پولیس نے اسے بھی پکڑ لیا۔ جویریہ کی تصاویر بھی جاری کر دی گئی تھی، اس لیے ان پر 2 کیس فائل ہوئے۔ اس ملک کے قانون کے تحت سزائے موت تھی۔ جویریہ کو واپس ملک بھیجنے لگے تو شازیہ چیخ چیخ کر رونے لگی کہ میں اس کی ماں ہوں۔ جویریہ آخر بیٹی تھی، ماں کے ماتھے پر بوسہ کیا، ماں ایک دن اللہ کے سامنے میں الگ سے تیرا حساب لوں گی۔ جویریہ واپس ملک آ گئی تھی، فائزہ کے سینے لگ کر بہت روئی تھی۔
पुलिस की मदद से इनके सगे बाप अजमल को तलाश किया गया। फाइजा घर गई, दरवाजे पर दस्तक दी। बाबा ने दरवाजा खोला। अजमल ने देखा इसकी बेटियां आ गई हैं। सीने से लगाकर रोने लगा, बहुत रोया। मेरी लाडली बेटियां आ गई वापस। फाइजा ने बाबा के सीने से लगकर सारा किस्सा सुनाया। अजमल बहुत रोया, बेटियों के सर पर हाथ रखा। अजमल ने दूसरी शादी एक हाफिजा कुरान से की थी। इसने अजमल को थामा, घर को आबाद किया था। जो घर कभी कच्चा था आज वो मकान पक्के थे। इस घर में सुकून ही सुकून था। हांगकांग की अदालत ने साबर और शाजिया को दर्द भरी सजाए मौत सुनाई। शाजिया को अब साबर से बदबू आने लगी थी। अब चीख चीख कर रोती थी, सर के बाल नोचती, अल्लाह से मुआफी मांगती। इससे क्या गुनाह हो गए। वो कभी फायजा को आवाज देती, कभी कोमल को, कभी जवेरिया को, फिर अजमल की बातें याद करती। वो सजदे में गिरकर अल्लाह से मुआफी मांगती। और फिर एक दिन शाजिया को फांसी दे दी गई, साबर को भी फांसी दे दी गई थी। क्या आप जानते हैं इसमें कसूर किसका था? शाजिया के माँ बाप का। शाजिया के माँ बाप की सोच थी कि पढ़ा लिखा लड़का लेकर क्या करना, इसने तो बच्चे ही पैदा करने हैं। ना कुरान इस्लाम सिखाया, ना दुनियावी तालीम दी। मर्द जाहिल हो तो एक घर तबाह करता है, औरत जाहिल हो तो नस्लें तबाह कर देती है। शाजिया को हलाल का फर्क मालूम ही नहीं था। औरत निभा करे तो कांटों पर चलकर निभा कर सकती है। औरत की हैवानियत और कामअक्ली से खुदा की कसम मुझे अब डर लगने लगा है। औरत को यहाँ मैं हूर लिखता हूँ। आज एक सगी माँ को अपनी बेटियों को बर्बाद करते देखकर मेरी रूह कांप गई। ये कोई अफसाना या कहानी नहीं है, सच्ची दास्तान है। अपनी बेटियों को खुद तालीम दिलवाएं, दीन और दुनिया दोनों की, वरना जहालत शाजिया बनकर हैवान बनेगी और फिर हराम हलाल का फर्क किए बिना ही अपने ही पेट में रखकर जिनको जिंदगी दी हो इनका भी सौदा कर देगी। मर्द की दरिंदगी पर तो हर चौथा बंदा सवाल उठाता है, लेकिन औरत की हैवानियत पर क्या करेंगे।